शेर जो दोबारा से लंदन में बैठ गया है बिल्ला बन के। ये जो दो इस मुल्क के सबसे बड़े डाकू मुजरिम, एक तरफ जरदारी और एक तरफ नवाज शरीफ, फिर वो माफी नामा लिख के आ गया है। तो ये भगोड़ा जो सिर्फ माफी न्यासी है, जिस बच्चे ने जिंदगी में कोई काम ही ना किया हो, 1 रुपया ना कमाया हो, वो कैसे मुल्क की सरबराही कर सकता है? कानूनी कुर्तियाँ दिखाई जा रही हैं मियाँ साहब के लिए और एक खानदान के लिए। वो कानूनी कुर्तियाँ बाकी लोगों के मामलात में भी दिखाई जानी चाहिए। अस्सलामुअलैकुम। दूसरा रुख के साथ मैं हूं सैयद समर अब्बास। नाज़रीन, पाकिस्तानी सियासत में आजकल चोर और शोर और डाकू का शोर काफ़ी ज़्यादा गालिब है, और जिसकी ताज़ा झलक आज हमने देखी अपर दीर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जलसे में, जहां इमरान खान साहब ने फिर आसिफ अली जरदारी और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को चोर और डाकू कहा, और कहा कि ये सबसे बड़े डाकू हैं, इन्हें गिरफ्तार किया जाए। और इसके अलावा बिलखुसूस 7 के जलसे के बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान लफ्ज़ी जंग काफ़ी ज़्यादा तेज़ हो गई है। और बात की जाए मुल्क में जमहूरी निज़ाम के तसलसल से मुतालिक, तो इस सिलसिले में काफ़ी ज़्यादा सियासतदानों में तशवीश पाई जा रही है, जिसका इजहार आज मौलाना फजलुर रहमान साहब ने भी किया। उन्होंने बड़ा अहम बयान दिया। मौलाना फजलुर रहमान साहब ने कहा कि उन्हें फ़िक्र है कि 2018 का इलेक्शन देख सकेंगे या नहीं, जबकि खुर्शीद शाह साहब ने भी आज फिर से अपनी तशवीश का इजहार किया। उन्होंने कहा कि जमहूरी निज़ाम पाकिस्तान में काफ़ी ज़्यादा ख़तरे में है, जमहूरियत को काफ़ी ज़्यादा ख़तरात लाक हैं, तो ये सियासी बेयकीनी क्यों? इस सारी सूरत हाल करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सेनेटर रुबीना खालिद साहिबा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक है। उनके साथ तशरीफ़ फरमा है मुसद्दिक मलिक साहब, तर्जुमान है वज़ीर आज़म के, मुस्लिम लीग नून से इनका ताल्लुक है। और हमारे साथ मौजूद है लाहौर से इसहाक़ खाकवानी साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हैं। बहुत शुक्रिया तीनों मेहमानों का शो में वक्त देने के लिए। रुबीना साहिबा, चोर और डाकू की बात तो अब बाद में करेंगे, जो सियासी शोर आजकल मचा हुआ है, NH4 से स्टार्ट करते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तीसरे नंबर की जमात से चौथे नंबर की जमात कैसे बनती जा रही है, क्या वजह है? देखिए, पहली बात तो ये है कि ट्रेडिशनली रवायती तौर पे ये हल्का पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का हल्का नहीं रहा। पिछले जो 4-5 इलेक्शंस आप देख रहे हैं, तो ये हल्का ANP की वो जीतते चले आए हैं इससे। और पिछली दफ़ा तो खैर एक सरप्राइज़ था, एक हवा थी, एक तब्दीली थी सो कॉल्ड, तो उसमें जो है ये इनके पास चली गई। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इसमें अपनी पूरी मेहनत की है, और हमने अपना वोट जो था वो रिटेन भी किया है, उसमें थोड़ा सा इजाफा भी किया है। लेकिन देखें, आप इलेक्शन फेयर ग्राउंड पे खेलते हैं ना, फेयर एंड इवन प्लेइंग ग्राउंड जब आप देते हैं, तो फिर इलेक्शन लड़े जाते हैं जहाँ पे एक सूबाई और एक फेडरल हुकूमत का आपका सामना हो, बेदरेग इस्तेमाल हो। अभी आप FN की रिपोर्ट्स देखें, आप बाकी देखें कि जिस तरीके से हुकूमती वसाइल इस्तेमाल किए गए वहाँ, तो जी इलेक्शन वाले दिन जितने सूबाई वज़रा थे वो खुलेआम सरकारी मशीनरी का इस्तेमाल करते रहे, सरकारी वसाइल का इस्तेमाल करते रहे। तो उस हालत में और फिर जो और भी वहाँ पे एलिमेंट्स हैं वो आपकी नज़र में हैं। लेकिन आपने 2013 का इंतखाब था, जब आम इंतखाबात थे, तो पीपल्स पार्टी ये गिला करती रही कि हमें इलेक्शन कैंपेन नहीं करने दी गई, हम घरों में बैठ के थे, इसलिए इलेक्शन हम रिजल्ट्स नहीं हमारे बेहतर आ सके। इस मरतबा तो जरदारी साहब ने, बिलावल साहब ने बड़ी एक्सटेंसिव कैंपेन की वहाँ पे। नहीं, देखिए, जरदारी साहब ने वहाँ कोई कैंपेन नहीं की। बिलावल साहब का एक जलसा पेशावर में जरूर हुआ, लेकिन वो इलेक्शन से 2 दिन पहले था। नहीं, विजिट पेशावर करने का ये मतलब तो नहीं हो रहा ना कि वो NA4 के इलेक्शन के लिए आ रहे हैं। नहीं, वो आते हैं, पार्टी की तंजीम नौ के सिलसिले में आते हैं, लेकिन उसके NA4 इलेक्शन से कोई ऐसे ताल्लुक नहीं था। तो ये हमने ये हमारी शुरुआत है, ये कैंपेन की शुरुआत है। इट टेक्स टाइम, इंशाल्लाह आप बेहतर तरीके से हम आगे बढ़ रहे हैं। और लेकिन मैं फिर यहाँ पे कहूँगी कि जिस तरीके से आप सरकारी और धौंस और धांधली, ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जो 13,000 वोट है, ये प्योर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का प्योर वर्कर की मेहनत का वोट है। इसमें किसी किस्म की कोई आमेजिश नहीं है, किसी किस्म की कोई सरकारी वसाइल तो खैर हमारे वहाँ कुछ ऑन ग्राउंड तो हम वी आर नॉट इन पावर, अगर हों भी तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इन टैक्टिक्स में बिलीव नहीं करती। इसके अलावा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कोई धौंस पे और क्योंकि वहाँ पे तो आप देखें
وہاں ہمارے کارکنوں پہ فائرنگ بھی کی گئی، رپورٹڈ ہے، کافی ساری چیزیں وہاں پر ہیں الیکشن کے کیمپین کے دوران۔ دیکھیں نگہت اورکزئی صاحب کا جو واقعہ ہے وہ بڑا چڑھا کے پیش کیا جا رہا ہے کہ ہم صبح نکلے تھے اور وہ ایریا جو ہے آپ اس کو اگر دیکھیں گوگل کریں تو آپ دیکھیں کہ وہ انفیسٹڈ طالبان ایریا رہا ہے ریسنٹلی بھی خالی، اور طالبان کا اثر ابھی بھی وہاں پہ بہت زیادہ ہے۔ نگہت اورکزئی صاحب کیونکہ انڈر تھریٹ ہے، وہ ہم اپنے پولنگ کیمپ میں کھڑے تھے اور وہ ایک تصویر ہے، اس کے بعد ہمیں جب سیکیورٹی مہیا کر دی گئی اس کے بعد وہ ان کا اپنا لائسنس والا گن تھا، اگر مرد اٹھا لے تو آپ کو کوئی اعتراض نہیں ہے، عورت بھی اٹھا سکتی ہے، عورت بھی برابر اپنی حفاظت کا حق ہر کسی کو ہے۔ ڈاکٹر صاحب، عمران خان صاحب تو نواز شریف صاحب پر گاہے بگاہے بلکہ جب موقع ملتا ہے تنقید کا موقع کوئی ہاتھ سے جانے نہیں دیتے، لیکن اب زرداری صاحب نے بھی اپنی بندوقوں کا رخ نواز شریف صاحب کی طرف موڑ دیا ہے، جو ڈبل اسالٹ جو نون لیگ فیس کری۔ کل بھی زرداری صاحب نے کہا کہ کاغذی شیر لندن میں بیٹھا ہے بلا بن کر، تو اس طرح کی باتیں جب زرداری صاحب کی طرف سے بھی ڈبل اسالٹ اب آپ کو آنا شروع ہو گیا ہے تو کتنا بڑا پولیٹیکل چیلنج ہے مسلم لیگ نون کے لیے، جبکہ انٹرنلی بھی آپ کے مسائل کافی زیادہ ہم رپورٹ ہوتے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو میں سمجھتا ہوں کہ کل کے الیکشن پہ پی ٹی آئی کو مبارکباد دینی چاہیے۔ ہمیں یہ جمہوری طریقہ کار ہے، لوگ ووٹ دیتے ہیں اور جس کو ووٹ دیتے ہیں وہ الیکشن جیتا ہے، اور کل کے الیکشن کے اندر پی ٹی آئی جیتی ہے تو پی ٹی آئی کو مبارکباد۔ ملک کے اندر ہر جگہ کے اوپر وسائل جو ہیں وہ جس کی حکومت ہوتی ہے وہ بعض مرتبہ ضرورت سے زیادہ استعمال کرتا ہے، ہمیں نہیں کرنے چاہیے کیونکہ یہ خلاف ورزی ہے قوانین کی، لیکن یہ پورے ملک میں ہوتا ہے، سندھ میں بھی ہوتا ہے، پنجاب میں بھی ہوتا ہے، خیبر پختونخوا میں بھی ہوتا ہے۔ سو آل تھنگز ایکول، دے ون دی الیکشنز، سو ان کو مبارکباد ملنی چاہیے۔ اسی طرح جمہوری تسلسل جو ہے وہ آگے چلے گا۔ ہمیں حوصلہ پیدا ہونا چاہیے کہ جب لوگ کسی اور پارٹی کو الیکٹ کریں تو ہم ان کو بڑھ کے مبارکباد دیں اور تسلیم کریں کہ ہمیں وہاں پہ لوگوں نے الیکٹ نہیں کیا تاکہ یہ سلسلہ جو ہے آگے بڑھ سکے۔ جہاں تک تعلق ہے زرداری صاحب کا، تو یہ روش جو ہے یہ کچھ دیر سے چل رہی ہے، یہ نئی روش نہیں ہے۔ یہ جب سے آپ نے دیکھا کہ زرداری صاحب واپس آئے ہیں، جب سے واپس آئے ہیں زرداری صاحب، اس کے بعد سے ان کی روش جو ہے وہ تھوڑی سی بدلی ہوئی ہے، اور یہ ان کا حق ہے۔ اگر وہ سخت کلامی یا تلخ کلامی نہ کریں تو اچھا ہوگا، اگر سیاسی تجزیہ کریں تو بہت اچھا ہوگا، اگر وہ یہ سمجھیں کہ وہ اس وقت ان کو ہمارے خلاف محاذ آرائی کرنی چاہیے، یہ ان کا جمہوری حق ہے، ضرور کریں۔ لیکن ہمارے ہاں کلچرلی کچھ ایسا ہو گیا کہ ہم سخت زبانی کرتے ہیں، تو انہوں نے بھی شاید جوش خطابت میں یہ اس طرح کے الفاظ استعمال کیے ہیں، مگر یہ ان کا حق ہے، وہ کریں۔ الیکشن ایئر ہے، الیکشن آ رہا ہے سامنے، اور ہاتھ کنگن کو آرسی کیا، ہم بھی تیاری میں ہیں، باقی بھی تمام لوگ تیاری میں ہیں۔ الیکشن ہوگا، جس کو لوگ ٹرسٹ کریں گے وہ آگے آ جائے گا۔ الیکشن کا انوائرمنٹ بنا ہوا ہے، اس موڈ میں چلی گئی تمام پارٹیز، کیمپین کے موڈ میں ایک دوسرے کیمپین موڈ سے پہلے الیکشن ایئر تو شروع ہو گیا نا، کیمپین موڈ تو شروع ہوگی جب کیمپینز شروع ہوں گی، لیکن اب ہر بندہ اگر الیکشن اگلے سال ہونے ہیں گرمیوں میں کسی بھی وقت، تو ہر بندہ جو ہے اس کو اپنے حلقے کی، اپنے لوگوں کی پرواہ ہے، کچھ موبلائزیشن کرنی ہے، کچھ ہمارے سوسائٹی اس طرح کی ہے کہ جتنی آپ پولرائزڈ اور سخت زبان بولتے ہیں اتنی بلے بلے ہوتی، اتنے لوگ آپ کے ساتھ چلتے ہیں۔ تو میں اس کو اس سے زیادہ نہیں دیکھتا، لیکن میں دیکھتا ہوں کہ کچھ تھوڑی سی پرو اسٹیبلشمنٹ بینٹ جو ہے، یہ میرا تجزیہ ہے، میں یہ کوئی الزام نہیں لگا رہا، کہ پیپلز پارٹی کا پرو اسٹیبلشمنٹ بینٹ جو ہے وہ جب سے زرداری صاحب واپس آئے ہیں وہ بڑھ گیا ہے، اور اس وجہ سے وہ بار بار جو ہے ایک خاص قسم کا سٹانس لے رہے ہیں، لیکن یہ ان کی ہسٹری جو ہے پیپلز پارٹی کی وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہمیشہ سے رہی ہے، ہمیشہ سے رہی، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ لیکن ہمیں لگتا ہے کہ شاید ایسا نہیں، اوبویسلی پیپلز پارٹی اس کو ڈسپیوٹ کرے گی، لیکن ہمارا یہ خیال ہے کہ پیپلز پارٹی نے بھٹو صاحب کی اور بے نظیر بھٹو صاحبہ کی جو روش تھی اس سے تھوڑا ہٹے ہیں اس مرتبہ، لیکن یہ ان کا حق ہے کہ وہ کس کے ساتھ چلیں، کس کو سپورٹ کریں۔ تو ہم تو عوام کی طرف دیکھ رہے ہیں، وہ بھی عوام کی طرف دیکھ رہے ہیں، وہ سمجھتے ہیں یہ سٹینس جو ہے یہ عوامی ہے، ہمارا اپنا سٹینس ہے، انشاءاللہ اگلے الیکشن میں پتہ چل جائے گا۔ حقانی صاحب، NH4 کی فتح کا خمار ہی تھا کہ خان صاحب نے کھلم کھلا آج زرداری صاحب کو، نواز شریف صاحب کو ملک کا سب سے بڑا ڈاکو قرار دے دیا؟ نہیں، وہ تو کافی عرصے سے لوگوں کو اس چیز پہ متوجہ کرا رہے ہیں کہ ملک کے خزانے میں جو بھی خیانت کرے گا اس کو کوئی نہ کوئی نام تو دیا جائے گا۔ اگر میں وہاں سے چوری کروں تو مجھے کیا کہیں گے کہ محترم برادرم چور صاحب، اگر کوئی بڑا ڈاکہ ڈالے اور اربوں ڈالروں کا ڈالے تو اس کو کیا کہیں گے؟ یہ دیکھیں، یہ عوام کو اگر لوگ خدمت کریں گے ان کو صلہ ملے گا، اور ان کے بارے میں کوئی الفاظ نہیں کہنے چاہیے۔ اگر کوئی آدمی، لیکن وہ تو فیصلہ بھی آنا ہے، وہ تو فیصلے بھی آنے، ابھی کسی عدالت نے ڈکلیئر تو نہیں کیا، تو فیصلہ آنا ہے۔ دیکھو بات سنو،
یہ آپ نے دونوں سے ایک لفظ نہیں بولا. اب میں نے ایک لفظ کہا ہے تو آپ بیچ میں آ گئے. شاہ صاحب اس طرح نہ کریں, پھر مجھے بلانے آپ اپنی بات کریں. نہیں شاہ صاحب آپ تھوڑا سا خیال سے چلیں نا جناب. آپ نے ڈاکٹر صاحبہ کو ایک لفظ نہیں کہا, ڈاکٹر مصدق صاحب کو بھی کچھ ایک لفظ نہیں کہا. میری باری آئی تو جناب آپ بیچ میں ہم نے کسی کے خلاف کوئی بات کی بھی نہیں نا. آپ تو ایک غلط بات کر رہے ہیں. نہیں آپ کب ہم نے بات کی ہے؟ آپ بالکل دیکھیں, آپ اپنے لیڈر کی ٹون میں اگر بات کریں گے وہ ٹی وی کی ٹون نہیں ہے جی. آپ پارلیمنٹری میں ڈاکٹر نہیں ہو پہلے تو آپ تصحیح کر لیں. آپ جب تک بات کر رہی تھی میں نے ایک لفظ نہیں کہا ڈاکٹر صاحبہ, آپ یہ نہ سمجھیں. اب اپنی بات مکمل کر لیں. پھر لحاظ کیا تو میں آپ کو اگلی دفعہ گوشت ہے. بالکل آپ اپنی بات آپ کچھ تو خیال کریں. آپ میری کولیگ ہیں, آپ ایک اچھے عہدے پہ ہیں, آپ بات کرتی ہیں تو ہم کچھ نہ کہیں. اگر ہماری بات سنیں تو آپ کو اتنی چبھن ہو رہی ہے. بولیے کہ ڈاکٹر مصدق ملک صاحب ہیں, روبینہ صاحبہ سینیٹر ہیں. یہ وہ توثیق اپنی تصدیق کرانے جا رہی تھی. ڈاکٹر صاحب تو ہمارے دوست ہیں, وہ انہوں نے جو الفاظ استعمال کیے میں ان کا شکر گزار ہوں کہ وہ اس طرح کی بات کر رہے تھے. بات یہ ہے کہ الیکشن ہو گیا, چند حضرات نے, میڈیا کے لوگوں نے ایسی باتیں کی کہ ہمیں لگا کہ ہمارے تو 2000 ووٹ بھی نہیں نکلنے لگے. آج وہ چپ کر کے گھر بیٹھ گئے اور وہاں عوام نے ایک اپنی طاقت کا مظاہرہ کیا ہے اور وہاں پر ووٹ ڈالا ہے, اور جس کو ووٹ مل گیا ہے اس کو وہ جیت گئے. جن کو نہیں ملا وہ اپنے یہاں اپنی اصلاح کریں. گزارش یہ ہے کہ یہاں پر انہوں نے کوشش کی پیپل پارٹی کو کہ وہ واپس اپنا, یہ ان کا 70 میں یہ گڑھ ہوا کرتا تھا, وہ ان کا چیف منسٹر تھا خٹک صاحب یہاں پر اپنا, اور ان کے یہاں پر حکومت تھی. آج ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے اس کو دیکھنا چاہیے کہ ان کی وجہ کیا بنی جناب. تو ان کی وجہ صرف یہ ہے کہ یہاں پر ان کے اوپر جو الزامات ہیں وہ الزامات لوگوں کو سمجھ آ گئے ہیں, لہٰذا وہ ان کو ووٹ نہیں دے رہے. انہوں نے ہمارے آج کینڈیڈیٹ کے بیٹے کو انہوں نے سمجھا کہ اس کو ایک لوگوں کی فوتگی کے بعد, ان کے والد کی فوتگی کے بعد ان کو بڑا ایک سمپتھی ووٹ ملے گا, وہ بھی نہیں ہوا. اچھا, مولوی صاحبان, نون لیگ, جماعت اسلامی ساروں نے مل کے وہ ووٹ حاصل نہیں کیے جو ہمارے سے آدھے بھی نہیں رہے. تو گزارش ہے, اور اگر یہ دوسرا یہ الزام کہ جی وہاں پر وسائل استعمال ہوئے, ایک وزیر کو کسی ٹی وی نے نہیں دکھایا کہ وہ پھر رہا ہو جس طرح باقی علاقوں میں پھر رہے تھے لوگ. ویڈیو کلپ موجود ہے تو بات اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں تو ابھی ہم دکھا دیتے ہیں. جی آپ ضرور دکھائیں, مگر آپ دیکھیں ایک پوری حکومت اگر آپ ایک کلپ دکھا دیں تو کیا وہ اس کے ساتھ موازنہ کر سکے گی؟ آپ اگر 120 حلقے میں آگے دیکھتے کہ کتنے حضرات پھر رہے تھے. تو گزارش ہے کہ یہ لوگ, اچھا آپ وفاقی حکومت کے پاس تو ہے, امیجیٹلی سوئی گیس دے دے, امیجیٹلی اپنا ٹرانسفارمر اور بجلی کر لے. صوبائی حکومت کے پاس ایک سڑک ہے تو وہ سڑک کیسے دے گی جو 2 سال میں نہیں بنے گی, 1.5 سال میں سڑک نہیں بنے گی. تو ہمارے ہاں یہ چیزیں جی تو یہ کریں, آپ کریں بات. آخر آپ کی باری آئے گی ڈاکٹر صاحب, پھر میں بھی اب سینیٹر صاحب آپ کو میں نے کہا جی میں ڈاکٹر نہیں ہوں, آپ بار بار مجھے کیوں ڈاکٹر بنا رہے ہیں تلے ہوئے. سینیٹر صاحبہ آپ کریں گے, آپ یہ روبینہ بی بی آپ کریں نا بات, تو پھر میں بھی آپ کو انٹرجیکٹ کروں گا. اگر الفاظ کے ساتھ جیتنا ہوتا تو آج آپ الفاظ سے جیت گئی ہیں کے پی کے کا الیکشن. اگر ووٹ دیکھا جائے تو وہ پارٹی پی ٹی آئی جیت گئی ہے. اگر آپ کو اس وقت اربوں ڈالر لے کر آپ باہر جائیں لندن اور ادھر چیزیں بنائیں اور آپ آگے اس کو آپ کو کچھ کہا نہ جائے تو لوگ بیوقوف تو نہیں ہیں جناب, لوگ بیوقوف نہیں, تو آپ کو کیا کہا جائے. آپ اپنے لیے الفاظ استعمال کریں, ہم ریکویسٹ کریں گے خان صاحب کو آئندہ کے بعد آپ کو وہ کہا کریں گے. چلو ٹھیک ہے, بہت شکریہ جی. ناظرین اسی کے ساتھ یہاں بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد گفتگو آگے بڑھائیں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ٹو دا شو. روبینہ صاحبہ, کل زرداری صاحب نے الزام عائد کیا عمران خان صاحب پر کہ پورا نیازی خاندان شوکت خانم کے فنڈز پر پل رہا ہے. یہی الزام یا پھر یہی سوال زرداری صاحب سے بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کا ذریعہ آمدن کیا ہے جو آپ جہازوں پہ سفر کرنا, اتنا آپ کا پرتعیش جو ایک زندگی کا زرداری صاحب کے ایسٹ سارے ڈکلیئرڈ ہیں, وہ آپ ان کے جو ذریعہ معاش ہے وہ بھی معلوم ہے سب کو, انہوں نے جہاں انویسٹمنٹس کیے ہیں. اور میں تو بڑی حیران ہوئی یہ سن کے کہ بلاول
हमारे चेयरमैन साहब के बारे में आज उन्होंने कहा कि क्यों उसने आज तक कोई पैसे नहीं कमाए तो वो मुल्क कैसे चलाएगा। तो मेरे ख्याल में पैसे तो इमरान खान ने भी सिवाय क्रिकेट के और कोई तरीकाकार नहीं था इकॉनमी चलाने का उनको भी कोई अंदाज़ा नहीं है। अगर क्रिकेट के बॉल के ऊपर हुकूमतें चलाई जा सकती हैं तो फिर और बहुत वी आर प्राउड टू से कि उनकी अपना एक है एसेट्स हैं, वो उससे अपना घर बार चलाते हैं। अब पहले तो इमरान खान साहब बताएं कि उनका सोर्स ऑफ इनकम क्या है। चले जरदारी साहब का कोई चीज़ तो है ना, वो नज़र आती है बीबी की बिलावल भुट्टो को जो माँ की विरासत से चीज़ें मिली हैं, उनका तो कोई है, उनके पास चीज़ें हैं। पहले ये खुद एक्सप्लेन कर लें। हम इन चीज़ों में नहीं जाना चाहते, ये बहुत पेटी बातें हैं, लेकिन चूंकि फिर हमें मजबूर किया जाता है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ये अंदाज ही नहीं है, उसका ये शेवा ही नहीं है, उसका तरबियत ही ये नहीं है कि वो इस किस्म की बातों को रिस्पॉन्ड करे। लेकिन फिर ये हमें मजबूर करते हैं पूछने के लिए कि खुद बताएं इनका जरिया मुआश क्या है। चले हमारा तो हम अपना जवाब दे देंगे, दे भी सकते हैं, लेकिन ये बताएं कि ये किस तरह से सस्टेन करते हैं अपने आप को, इनका क्या जरिया मुआश है, आज तक हमें नहीं पता चला। हाँ, और बिलावल साहब जो हैं वो ही इज़ वेरी वेल ग्रूम्ड, बहुत उन्होंने अपनी एजुकेशन वगैरह सब अब कंप्लीट है, ही इज़ रेडी। और इसी तरीके से जो है इस लोग सियासत में आते हैं। ये तो नहीं है कि बहुत बड़ा टाइकून बिजनेस का होगा तो वो आके मुआशत आपकी चलाएगा, वो तो हम एक नाकाम तजुर्बा कर भी चुके हैं। अगर इस बात पे अगर कहें विद ड्यू अपॉलॉजीज टू कि इकॉनमी अगर सिर्फ कारोबारी हजरात ही चला सकते हैं, तो इस किस्म की बातें, बेसलेस बातें, सेंसलेस बातें, जिनका कोई और इस किस्म की, मैं तो समझती हूँ कि मुआशी तौर पे तो आप संभाला दे सकते हैं। अगर आपकी इकॉनमी को धचका लगता है तो उसको आप संभाला दे सकते हैं, ठीक कर सकते हैं। लेकिन आप जो अपने इखलाकियात का, इस मुल्क की इखलाकियात का जो दिवालियापन आपने किया है, जो बैंक्रप्सी इमरान खान ने इस मुल्क की उस तौर पे की है, इखलाकी तौर पे की है, जिस रवश पे सबको लगाया, जो सियासत के अंदर दिवालियापन लेकर आए हैं, उसकी तो देयर इज नो गोइंग बैक। अब ये समझ नहीं आती कि वो डैमेज जो हुआ है वो कैसे ठीक होगा। वो रवायत, वो जो खुश इखलाकी, वो जो एक दूसरे की इज्जत। दिवालियापन की बात कर रहे हैं, नून लीग और तहरीक इंसाफ तो कहती है कि आपकी गवर्नमेंट में मुल्क दिवालिया हो गया हमारा। तो सियासी दिवालियापन मैं तो यही देखें, ये तो एक इल्जामात की बौछार है, एक हम उन पे लगाते हैं, ये हम पे लगाते हैं। लेकिन मैं आपसे ये कह रही हूँ कि मुआशी तौर पे तो कोई अच्छा इकोनॉमिस्ट आएगा या कोई अच्छा फाइनेंस मिनिस्टर आएगा तो वो संभाल लेगा, ठीक कर लेगा। लेकिन जो कौम का आपने दिवालियापन किया है, उसके इखलाकियात का, वो उसको सदियां लगेगी ठीक होने में। डॉक्टर साहब, 3 नस्लों के एहतसाब का दावा करने वाले मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब अब क्यों नहीं पेश हुए? उनके वारंट पे वारंट निकल रहे हैं और अगली समात पर अगर वो नहीं आते तो उनके नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी हो सकते हैं 2 रेफरेंसेस में। तो क्या वजह है? एक तासुर ये ऊपर रहा है कि शायद वो अब टकराव की तरफ जा रहे हैं, तामुन नहीं करेंगे, जो जितना करना था वो कर चुके हैं, आप मजीद नहीं आएंगे। खबरें इस तरह की आ रही हैं कि शायद वो अगली समात पर भी ना आए। देखिए, बात यह है कि इस वक्त उनकी 2 जिम्मेदारी हैं। एक तो उन्होंने अदालत के सामने पेश होना है, दूसरा आपको मालूम है कि उनकी शरीक हयात जो हैं वो कैंसर का शिकार हैं और पिछले हफ्ते उनकी कीमोथेरेपी हुई और उनकी कुछ तबीयत भी नासाज हुई, जिसकी वजह से दोबारा उनको हस्पताल ले जाना पड़ा। तो उनको दोनों चीज़ें बैलेंस करनी है। उनकी साहबजादी एहलिया लंदन में है, मियाँ साहब सऊदी अरब में। मियाँ साहब तो 2 दिन के लिए उम्रा करने गए, आपने उनको दुआ गो भी देखा, और ये तो खुदा जानता है या वो जानते हैं उन्होंने क्या दुआएं मांगी। इस वजह से ऐसे उसको सेकंड गेस करने का तो कोई फ़ायदा नहीं है। मगर वो वापस हैं वहाँ पर, उनकी जो साहबजादी हैं वो भी यहाँ पे मुकदमात का सामना कर रही हैं। इस दौरानिए में वो भी पहले लंदन गई और इलेक्शन के बाद अपनी वालदा के पास थी। तो ये तो उनके ख़ानदान को मैनेज करना पड़ेगा कि वो किस तरह से अपने जो लीगल बैटल है और जो उनकी सेहत की बैटल है, दोनों लड़ते हैं। और वो दोनों लड़ रहे हैं, इंशाल्लाह कानून के मुताबिक आगे बढ़ते चले जाएंगे। और बाज़ मरतबा अगर एक आध तारीख मिस करनी पड़ती है अपनी बेगम या अपनी वालदा की सेहत के लिए, तो ये कीमत है जो उनको अदा करनी पड़ेगी। उनको एक चीज़ बैलेंस करनी पड़ेगी। ये उनकी हिकमत अमली है क्या? इसी तरह से जो सुप्रीम कोर्ट में जारी रही कि साथ साथ एतराज़ भी करते रहे और पेश भी होते रहे, तो यहाँ पर भी यही हिकमत अमली रहेगी कि एहतसाब अदालत सवाल भी उठाते रहेंगे, एतराज़ भी करते रहेंगे, लफ्ज़ी हमले भी रहेंगे, साथ साथ पेश भी होते रहेंगे। मेरे ख्याल में आपकी बात जो है वो किसी हद तक बजा है। उसकी वजह यह है कि अगर कोई कानून और आइन के मुताबिक से तरीक़ाकार तय नहीं किया जाता, तो जहाँ पे आप पेश होते हैं, क्योंकि वो आपका फ़र्ज़ है, वहाँ पे आपका एक हक़ भी है जो आइन और कानून तय करता है। तो ये फ़र्ज़ और हक़
की तकरार है। इसमें ज़रूरी नहीं है कि आप एक करें और दूसरा ना करें। अगर नैब के कवानीन के मुताबिक नैब के मुकदमात नहीं चलते, और नैब का एक कानून है कि पहले शिकायत आती है, फिर इंक्वायरी होती है, फिर इन्वेस्टिगेशन होती है, फिर इस्तगासा दायर होता है। अगर इस्तगासा दायर होता है बग़ैर इन तमाम चीज़ों के जो कानून में लिखी जा चुकी हैं, तो ये हक़ है उनका कि वो इसको उठाएं और फ़र्ज़ है कि अदालत में पेश हों। इसी तरह अगर वो ये उनके जो कानूनी माहिरीन हैं वो अदालत में कहते हैं कि अगर आप चार्ज फ्रेम करने लगे हैं तो उससे पहले जो वॉल्यूम 10 है वो हमें दें, हम उसको स्टडी कर लें, या जो आपने इन्वेस्टिगेशन की 6-6 घंटे गवाहियाँ लोगों की ली हैं जिसकी बुनियाद पे आप चार्ज फ्रेम कर रहे हैं, वो गवाही का ट्रांसक्रिप्ट हमें भी दें ताकि हम भी पढ़ें कि आप किस बुनियाद पे चार्ज फ्रेम कर रहे हैं। और अगर वो अदालत से इस्तदा करते हैं कि जब तक ये आपका कानूनी हक हमारा हमें नहीं मिल जाता आप चार्ज अभी फ्रेम ना करें, और चार्ज फ्रेम हो जाता है तो फिर आप कम से कम आवाज़ तो उठाते हैं ना, मगर मुअद्दबाना आवाज़ उठा रहे हैं और कह रहे हैं कि जो चीज़ मुनासिब नहीं आई या हमें मुनासिब नहीं लग रही, ये तो जजमेंट तो खैर कानूनी जो हमारे जजेज हैं वही जज करेंगे, लेकिन जो चीज़ मुनासिब नहीं लग रही उस पर आवाज़ तो उठाएं। ठीक है हक़वानी साहब, खान साहब एक मौके पर डट जाते हैं फिर रिट्रैक्ट कर जाते हैं, जिसे आपके मुखालिफिन यू टर्न कहते हैं। खान साहब ने 10 माह के केस सलाह तौहीन अदालत का इलेक्शन कमीशन के अंदर, 10 माह बाद खान साहब ने माफ़ी मांग ली, 35 पंक्तियों का मामला खान साहब ने इल्ज़ाम लगाया, बाद में पीछे हट गए। इसके अलावा शहबाज शरीफ पर 10 अरब की रिश्वत का इल्ज़ाम था। केस सलाह पहले कहते रहे कि शहबाज शरीफ अदालत में आए, मैं वहाँ जाकर सब कुछ बताऊँगा। 4 समातें हो चुकी हैं, पेश नहीं हुए खान साहब, तो ये क्यों ये पॉलिसी की? जी पहले जो खान साहब के ऊपर आप वो कह रहे थे कि उन्होंने कहा है कि बिलावल साहब ने कोई काम नहीं किया, और वो फिर अपना सेनेटर साहबा कह रही हैं कि नहीं तो इमरान खान ने कोई काम नहीं किया। गुजारिश है कि वो अल्फाज में आपको थोड़ी सी समझ, मैं उसको क्लियर कर देता हूँ कि जब लड़के नौजवान अपने हाथ से काम करते हैं, उनको कोई हुनर आता है, उसकी सबब वो अपनी ज़िंदगी बनाते हैं और अपने असासे बनाते हैं, उनकी कदर की जाती है कि वो लोग आए और उन्होंने अपना ग्रेजुएशन की, टेक्निकल अपना क्वालिफ़िकेशंस की, और उससे उन्होंने आके अपने हाथ से कोई मंसूबा तैयार किया। उस मंसूबे के अंदर उनको अल्लाह ताला ने बरकत दी और वो उन्होंने काम किया। तो उसके सिलसिले में कह रहे थे कि इनको कोई बिलावल साहब ने आज तक इस किस्म के कोई काम नहीं किया, लिहाजा ये अपने माँ बाप की जो दौलत है और उसके ऊपर भी काफ़ी सवालिया निशान है, उसकी वजह से ये अपना वो काम कर रहे हैं। तो दूसरा ये कहना कि इमरान खान साहब ने कोई काम नहीं किया, तो इमरान खान ने अपनी ज़िंदगी में पाकिस्तान की क़यादत की एक फ़ील्ड में, उसके बाद उन्होंने एक दुनिया में एक अपना नाम बनाया, फिर आज उनको लोग बुलाकर कई हज़ारों डॉलर देते हैं अगर वो किसी चीज़ पे बैठ के कमेंट्री कर दें। उसकी वजह से उन्होंने खड़े होकर पूरे पाकिस्तान के, पूरे दुनिया में एक नाम पैदा किया। आज वो जाते हैं लोगों से करोड़ों रुपए लेकर, उन्होंने एक आपके लिए एक इदारा बनाया जिसको शौकत खानम कहते हैं। वो 70% लोगों की खिदमत कर रहा है और वो किसी से पैसा नहीं लेते, 1 रुपये का भी। उसके अंदर वो एक चेयरमैन हैं और उसको वो ऑर्गेनाइजेशन को चलाते हैं। इसी तरह उन्होंने यूनिवर्सिटी बनाई अपने हाथ से। यही लड़के जिनको आप कह रहे हैं कि क्रिकेट खेलते थे, कुछ नहीं करते थे, आज देखें उन्होंने कहा। फिर उन्होंने सियासत की, 21 साल हो गए भाई शाह साहब, 21 साल में वो एक किस तरीके से चले, उनका सफ़र देखें और किस सफ़र पे आज उनकी ताईद देखें कि दुनिया में और पाकिस्तान में क्या ताईद है। इसी तरह हक़वानी साहब में एक छोटी सी बात है, देखिए हमारे चेयरमैन बिलावल साहब की उम्र है 29 साल, आपके चेयरमैन की उम्र है 63 या 64 साल। तो आप मुझे बताएं कि इतनी उम्र, अभी तो आगे बहुत सफ़र है, वो तजुर्बात जो आप गिनवा रहे हैं इससे बहुत ज़्यादा तजुर्बे वो कर भी चुके हैं और करेंगे भी आगे। तो ये तो कोई कंपैरिजन ही नहीं है ना। एक बंदा जो अपनी डॉन पे है, अपने अरूज पे अभी आना है उसको, और आप एक बंदे की जिसका मतलब एक इस उम्र में के उसमें है, पैराए में है, कोई कंपैरिजन बनता नहीं है ना जी। अब सेनेटर साहबा उसको 20 साल की उम्र में
चेयरमैन बन जाना चाहिए था पार्टी ये का। बात कोई नहीं, देखिए पार्टी का चेयरमैन हमने बनाया है, पार्टी के लोगों ने बनाया है, पार्टी के लोगों को पसंद, ये हमारी पसंद थी, ये हमारा एक अंदरूनी पार्टी का मामला है। आप चाहे किसी को शेख रशीद को बना ले अपना पार्टी का सदर, हमें उसमें कोई एतराज नहीं होगा, आपको पसंद होगा, लेकिन हमें चेयरमैन बिलावल पसंद है, हम उनको अपना चेयरमैन बनाना चाहते हैं, इसलिए हमने हर एक की अपनी पसंद है, लेकिन यह है कि मुआवजा किया नहीं जाता। बड़ा अच्छा आप आर्ग्यू कर रही है, इंशाल्लाह आपको अगली दफा भी सेनेटर बनाएंगे। फर्क है जी, 33-34 साल का फर्क है उम्र का, आप कैसे और उसको कंपेयर कर सकते हैं? 21 साल जो खिदमत किया और लोगों के अंदर एक शऊर पैदा किया, अभी उनके उसकी भी तो कोई वैल्यू है। 34 साल पड़े इस उम्र तक पहुंचने के। 21 साल। सरपंच साहब मुझे सरपंच साहब मैं एक ब्रेक लेनी है, मुझे ब्रेक के बाद आप रिस्पॉन्ड कीजिएगा जो सवालात उठाए रुबीना साहिबा ने। नाज़रीन जहां एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद गुफ्तगू जारी, स्टे विद अस। वेलकम बैक। इससे पहले कि मैं डॉक्टर साहब की तरफ जाऊँ, हक़ानी साहब ब्रेक से पहले आप कुछ ऐड करना चाह रहे थे, प्लीज़ आप ऐड कर लीजिएगा, फिर मैं आगे बढ़ूँ। मैं तो अपनी बात कर ली थी कि अगर एक 29 साल के नौजवान ने अपना काम करना है तो उसको आज से 3 साल पहले उन्होंने 4 साल पहले उनको चेयरमैन बना दिया। बाकी पार्टी के अंदर हायरार्की है, इतने सीनियर लोग हैं और बड़े काबिल लोग हैं, और वो खड़े होकर अपने विरसे में चीज़ मिली हुई को आगे करें, तो ये पाकिस्तान की रिवायत तो ठीक नहीं पड़ रही। दूसरा ये है कि ये इतना पैसा जो जरदारी साहब की तरफ से और उनके $60 बिलियन जो 17 जजेज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट ने कहे, उनके अंदर से भी तो बिलावल साहब को हिस्सा मिला होगा। इनको चाहिए था कि नौजवान होते हुए कहते कि ये पैसा जो है एक सुप्रीम कोर्ट ने फैसला हमारे ख़िलाफ़ दिया है, मैं इस पैसे में से कोई हिस्सा नहीं लेना चाहता क्योंकि इसके ऊपर सवालिया निशान है। ये तालीम और तरक्की उनको देनी चाहिए थी क्योंकि उन्होंने अपने नाने से ये सीखा हुआ था, और अगर वो सीख कर अगर लोगों में कहते तो जो कुछ आजकल पंजाब में उनके बारे में हो रहा है, जो फ्रंटियर में हो रहा है, ये लोग इनकी तायद करते और तायद में इनके नंबर बढ़ते। अगर वो इस तरह से हम खुशामद करने के लिए बैठ जाएं कि नहीं इनमें तो बड़े वसाइल हैं, इंशाल्लाह ये अगले साल ठीक हो जाएंगे, तो फिर वो तो बात नहीं ना बनती। ठीक है डॉक्टर साहब, खुर्शीद शाह साहब कहते हैं कि जमहूरियत खतरे में है, और आपके ही इत्तेहादी मौलाना फजलुर रहमान साहब ने आज बड़ा अहम बयान दिया। उन्होंने कहा है कि फ़िक्र है कि 2018 का इलेक्शन देख पाएंगे या नहीं। वज़ीर-ए-आज़म शाहिद हक़ान अब्बासी साहब भी गुज़िश्ता महीने कुछ मुख्तलिफ बयानात देते रहे। तो कभी वो कहते हैं कि टेक्नोक्रेट्स की हुकूमत के पास पाकिस्तान के मसाइल का हल नहीं है, फिर वो कहते हैं कि ये हुकूमत अपनी मुद्दत पूरी करेगी। तो इतनी कन्फ्यूजन क्यों ये फैली हुई है, इतनी ज़्यादा सियासी बेयकीनी क्यों है पाकिस्तान में? नहीं, हमारे नुक्ता नज़र से तो हुकूमत चल रही है और अगले इलेक्शन तक जाएगी, और फिर उसके बाद मुकर्ररा वक्त के ऊपर इलेक्शंस होंगे। ज़रूर कोई ना कोई वजह होगी जिसकी वजह से लोग ये इंडिकेट कर रहे हैं कि शायद इलेक्शन ना हो। हमें तो ऐसी कोई चीज़ अभी नज़र नहीं आ रही। हम तो ये समझते हैं कि हम अपना वक्त पूरा करेंगे, उसके बाद इलेक्शन होगा, फिर लोग फैसला करेंगे कि कैसे आगे चलना है। यही शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने कहा है। ये रूमर्स बार बार आती हैं, टेलीविज़न प्रोग्राम्स पे ही आती हैं, बार बार मुझे कन्फ्रंट करनी पड़ती हैं कि डेलिब्रेट हैं या फिर देखिए टेक्नोक्रेटिक हुकूमत का जिक्र किया जाता है और कोई नेशनल हुकूमत का जिक्र किया जाता है। मुझे तो कानून और आइन के अंदर कोई ऐसी शिक नज़र नहीं आती जिसके अंदर कोई टेक्नोक्रेटिक गवर्नमेंट बन सके। अगर आपको कुछ नज़र आती है, कोई फ़िज़ा ऐसी नज़र आती है, तो मुझे बताइए कि वो क्या तरीक़ाकार होगा जिसके ज़रिए कोई टेक्नोक्रेटिक या कोई नेशनल हुकूमत बनेगी। एक इलेक्टेड हुकूमत है। हमें अगरचे फ़ैसले से हम मुत्तफ़िक नहीं थे सुप्रीम कोर्ट के, लेकिन वज़ीर आज़म पुराने नवाज शरीफ साहब जो हैं साबिक़ वज़ीर आज़म, वो चले गए। 24-48 घंटे के अंदर असम्बली ने एक नया वज़ीर आज़म जो है उसको इलेक्ट कर लिया जमहूरी तरीके से। वो उन्होंने अपनी काबीना के साथ काम कर रहे हैं। आप हमारे काम को चॉइस भी नहीं थी ना, नहीं कोई और नहीं। अगर ये लायकीनी की जो आप बात कर रहे हैं, इस लिहाज से तो तख्ते हो जाने चाहिए थे, उलट जाना चाहिए था, कोई हुकूमत बन जानी चाहिए थी, कहीं से लोग ऊपर से आ जाने। क्या मतलब है, एक जमहूरी तरीक़ाकार था, उसी तरीक़ाकार के ज़रिए इसी असेंबली के अंदर तमाम लोगों ने बैठ के, सेनेटर साहिबा भी एक हमारे हाउस का हिस्सा हैं, लोगों ने इलेक्ट किया एक प्राइम मिनिस्टर, उन्होंने अपनी काबीना बनाई, वो काम चला रहे हैं। आप उनकी पॉलिसीज़ को डिस्प्यूट कर सकते हैं, आप उनकी पॉपुलैरिटी को क्वेश्चन कर सकते हैं, लेकिन कानूनी तौर पर सिर्फ आप मेजॉरिटी के साथ अदम एतमाद का वोट करके हुकूमत को हटा सकते हैं। उसमें भी एक नए प्राइम मिनिस्टर आएंगे, और ये तो इस्तेहकाक है प्राइम मिनिस्टर का, वज़ीर
وزیر اعظم کا کہ وہ اگر وہ چاہیں تو کچھ عرصہ پہلے الیکشن کال کر لیں، لیکن اس طرح کی کوئی چیز جو ہے وہ ٹیبل کے اوپر نہیں ہے، کوئی اس طرح کی ڈسکشن نہیں ہے. حکومت اپنا کام کر رہی ہے، بجلی کے مسائل حل کیے ہیں، لوڈ شیڈنگ جو ہے وہ زیرو پہ چلی گئی ہے. دیکھیں سازش جو ہے اس کا نیریٹو تو فیصلے سے ہے، اور فیصلہ تو اگر اب آج بھی آپ بات کریں گے تو ہم آپ کو یہی کہیں گے کہ ہم فیصلے سے متفق نہیں ہیں. اگر آپ آج بھی میرے سے پوچھیں گے تو میں آپ کو معیشت والا معاملہ بھی کلب دیکھیے دونوں آپ جو بالکل ٹھیک ہے. کل بھی مریم نواز صاحبہ نے کہا ہے کہ ہمارے خلاف ثبوت ڈھونڈے نہیں بنائے جا رہے ہیں. دیکھیں میں تو کہہ رہا ہوں مگر دیکھیں دو مختلف چیزیں ہیں یہ. اگر تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ کیا آپ کو یہ جو پورا پروسیس چلا ہے آپ اس سے متفق ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ یہ قانون اور آئین کے مطابق ہے، تو ہم کہتے ہیں نہیں. ہم نے صاف کہا کہ جے آئی ٹی جو بنی، یعنی آپ یہ دیکھیے سب سے پہلی بات کہ آپ نے 1.5 سال مقدمہ چلایا، جمالی صاحب نے پہلے مقدمہ اپنے ذمے لیا، پھر ایک نیا 5 ججز کا بینچ بنا، پھر 3 ججز کا بینچ بنا، پھر ایک جے آئی ٹی بنی، اور آخر میں نکالا کس بات پہ کہ آپ کا اقامہ جو ہے اس کے اوپر 10,000 درہم لکھے ہوئے ہیں. بھائی آپ کرپشن اگر ثابت ہو گئی تھی تو کرپشن پہ نکال دیتے. یہی تو معاملہ ہے، پھر دے دیتے منی ٹریل سارے ثبوت دے دیتے، معاملے ختم ہو جاتا. تو اس پہ نکال دیتے نا. اگر آپ نے کرپشن پہ نکال دیا ہوتا، عوام کو بتایا ہوتا کہ یہ کرپشن ہوئی ہے، ہم اس پہ نکال رہے ہیں، تو ہم آپ کی بات مان لیتے آج. لیکن اگر آپ نے اس پہ نہیں نکالا 1.5 سال کے بعد، تو ہم سوال تو اٹھا سکتے ہیں نا. ہمیں سوال تو اٹھانے دیجئے. اگر جے آئی ٹی جو ہے اس کی ممبرشپ بھی تعصبانہ تھی، اس کا طریقہ کار بھی تعصبانہ تھا، اس کا فیصلہ بھی، اس کی رپورٹ بھی تعصبانہ تھی، اور ہم مسلسل آواز اٹھاتے رہے اور ہماری آواز نہیں سنی گئی. اس کے بعد اگر نیب کے قانون سے ماورا، اگر نیب کے قانون کے تحت نہیں یہ مقدمہ چل رہا تو کس قانون کے تحت چل رہا ہے؟ اور اگر نیب کے قانون کے تحت چل رہا ہے تو نیب کے قانون کا اطلاق کیوں نہیں ہو رہا؟ تو میں اس وجہ سے دو چیزوں کی سر میں معافی چاہتا ہوں، 1 سیکنڈ دیجیے گا، میں تفریق پیدا کرنا چاہتا ہوں. ایک وہ گفتگو ہے جو ہم عدالتی فیصلے کے حوالے سے کر رہے ہیں، اس پہ ہم قائم ہیں. ایک وہ گفتگو ہے جو سیاسی استحکام کے زاویے سے کی جا رہی ہے، جس میں ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جمہوریت کی فتح ہے کہ ہم نے نہیں بھی فیصلہ مانا مگر اس پہ عمل درآمد کیا اور نیا وزیر اعظم آ گیا. تو عدم استحکام کہاں سے آ رہا ہے؟ اگر کسی کے ذہن میں کوئی خاکہ ہے تو پیش کریں تاکہ ہمیں بھی پتہ چلے کہ یہ کیا بات ہے جو آپ نیشنل یا ٹیکنوکریٹک گورنمنٹ کی بات کر رہے ہیں. کہنا چاہیں پلیز ایڈ کر لیجیے گا. جی ہاں قانی صاحب. جی میں عرض کروں، بے شمار کیسز ہیں. ڈاکٹر مصدق صاحب کو میں عرض کروں گا، بے شمار کیسز ہیں، اور 2013 کے بعد بھی ان کے نون لیگ کے اپنے کیسز ہیں جن کے اندر اگر آپ نے کوئی چیز اپنے ڈیکلریشن فارم میں کوئی چیز چھپائی ہے تو اس کی وجہ سے بہت سارے حضرات ڈسکوالیفائی ہوئے ہیں، اور ان کو کسی کو دوبارہ الیکشن لڑنے دیا گیا اور کئیوں کو نہیں لڑنے دیا گیا. میں آپ کو کیسز بتا دیتا ہوں. آپ کے جسٹس چیمہ صاحب جو وزیر آباد سے الیکشن لڑے تھے، انہوں نے اپنی بیوی کا اکاؤنٹ نہیں دکھایا تھا بیچ میں، ان کو انہوں نے ڈسکوالیفائی کر دیا، ان کی جگہ پر دوبارہ بائی الیکشن ہو گیا. اسی طرح رائے حسن نواز صاحب ہیں، ان کے اپنے گھر کے اندر ایک پیٹرول پمپ بنا ہوا، ان کو انہوں نے کاغذ نہیں دکھایا، ان کو ڈسکوالیفائی کر دیا. تو ڈسکوالیفیکیشن کے اندر جب یہ کیس پیش ہوا تھا، ڈاکٹر مصدق صاحب بھی وہیں تھے، میں بھی وہیں بیٹھا تھا. ان کے وکیل سے پوچھا گیا کہ کیا آپ نے یہ اقامہ انویسٹیگیشن کے دوران نکل آیا ہے، کیا آپ نے یہ ڈکلیئر کیا تھا؟ انہوں نے کہا تھا نہیں کیا. کیا آپ نے اس میں سے جو رقم آپ کے اکاؤنٹ میں آئی اور اس کے اندر آئی یہ آپ مانتے ہیں؟ انہوں نے کہا جی ہاں جی اقامہ درست ہے. اس کی بنیاد پر انہوں نے ان کو ڈسکوالیفائی کیا. باقی تمام کیسز جن کے ان کے اوپر الزامات ہیں وہ ریجیکٹ کر رہے ہیں. سپریم کورٹ نہیں کر سکتا تھا. سپریم کورٹ نے اس کے لیے عدالت بنا دی اور عدالت کے اندر یہ کیس چلیں گے. ان کے پاس سارے کیسز آ جائیں گے انشاءاللہ. ان کے پاس جواب اگر بن گیا تو وہ نظر آ جائے گا. دیکھیے کوئکلی بات یہ ہے کہ اقامہ جو ہے وہ کاغذات جو جمع کروائے گئے تھے الیکشن میں اس کے ساتھ اٹیچ تھا، اور یہ عدالتی ہے ریکارڈ، آپ کسی بھی وقت نکال سکتے ہیں، آپ وہاں پہ خود موجود تھے. 10,000 درہم جو $3,000 بنتا ہے وہ ریکگنائز نہیں کیا گیا تھا کہ یہ انکم ہے. موقف یہ لیا گیا تھا عدالت میں، ڈسپیوٹ یہ کیا گیا تھا کہ یہ رقم نہیں لی گئی. بالکل یہ رقم جو اقامے پہ لکھی ہے، اقامہ اٹیچڈ تھا کاغذات کے ساتھ، یہ رقم نہیں وصول کی گئی، نہ وصول کی گئی ہے، نہ جنہوں نے نہ. اور دوسری بات یہ کہ وہ کسی کھاتے میں نہیں ہے. اب اس کو آپ بغیر ٹرائل کے اگر سزا دیتے ہیں تو ٹھیک ہے،
دوسری بات یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیے 18,000 ایکڑ جہانگیر ترین صاحب نے اپنی جو لیزڈ جو زمین ہے وہ نہیں ڈکلیئر کی ہوئی. 12 ایکڑ زمین لندن میں نکل آئی ہے جو انہوں نے نہیں ڈکلیئر کی ہوئی. ان سائڈ ٹریڈنگ کے اوپر 7 کروڑ روپیہ جمع کروا چکے ہیں وہ. اسی طرح نیازی ایکڑ کی لیز کے کاغذات آپ کا جو اصل ٹاپک تھا سمر صاحب وہ ہم اس سے ہٹ گئے. میں آ رہا ہوں اس طرف. چلیے میں بات چھوڑ دیتا ہوں. لیکن ڈکلیریشن پہ یہ یاد رکھیے کہ نیازی سروسز لمیٹڈ جو عمران خان صاحب کی کمپنی ہے وہ بھی ڈکلیئرڈ نہیں ہے. اس کے اندر جو پیسے آئے ہیں بعد میں وہ بھی ڈکلیئرڈ نہیں ہے. اور جو ان کا مکان ہے ابھی تک اس کی بھی ٹریل 1 لاکھ پاؤنڈ کا فرق ہے. لیکن یہ عدالتی فیصلے ہیں, عدالت کرے گی. ہم دیکھ رہے ہیں عدالت ہماری مرتبہ کیا فیصلہ کیا. آپ صحیح. روینہ صاحب گفتگو کہیں اور سے چلی تھی, کہیں اور نکل گئی, لیکن بات کروں گا میں 2018 کے الیکشن جو کہ قریب آ رہے ہیں. تحریک انصاف تبدیلی کا نعرہ لگا کے اس الیکشن میں جا رہی ہے, جبکہ نون لیگ ترقی کا نعرہ لگا کر جا رہی ہے, جبکہ بلاول صاحب کہہ رہے ہیں کہ ترقی اور تبدیلی دونوں دھوکہ ہے, کچھ نہیں ہوا. تو پیپلز پارٹی کے پاس کیا سلوگن ہوگا 2018 کے الیکشن؟ آپ کیا لے کے جا رہے ہیں؟ پیپلز پارٹی کا تو پرانا سلوگن ہے اور وہ آج تک حل نہیں ہوا ہوا. اس کو ابھی بھی لوگوں کو ضرورت ہے. وہ روٹی کپڑا اور مکان کا جو سلوگن ہے اس کے ساتھ ہم نے اب اس کے ساتھ تعلیم اور صحت کا جو ایلیمنٹ ہے یہ ہمارا نعرہ ہے. یہ لوگوں کی ضرورت ہے. یہ تبدیلی تو انہی چیزوں سے آئے گی نا. آپ کیا تبدیل کریں گے؟ آپ کہیں بقول پورا نہیں ہوا, آپ مزید اس میں ایڈیشن نہیں کریں گے. دیکھیں کپڑے کی ضرورت آپ کو کب نہیں ہے. میں نے یہ نہیں کہا کہ پورا, میں یہ کہہ رہی ہوں کہ یہ ایک آن گوئنگ پروسیس ہے. اس کو آپ کو پورا کرتے رہنا ہے. روٹی کپڑا مکان ایجوکیشن ہیلتھ اٹ ہیز ٹو بی اے کنٹینیوس پروسیس. اس کو لے کے چلنا ہے اور آگے لے کے چلنا ہے. لیکن میں آپ کو یہاں پہ سٹوری آپ کیا پیش کریں گی, ووٹر کو کیا دکھائیں گے؟ انشاءاللہ تعالی ہماری بہت سکسیس سٹوریز ہے. اس وقت جو ہیلتھ کے ریفارمز ہیں آپ جا کے دیکھیں کراچی میں, پورے پاکستان سے لوگ اس وقت کراچی جا رہے ہیں لیور ٹرانسپلانٹ کے لیے. تنقید ہو رہی ہے آپ کے نہیں دیکھیں ہمارے مخالفین تو یہاں تک کہیں, خان صاحب تو 7 کے جلسے میں یہاں تک کہیں کہ پیپلز پارٹی کی حاکمیت کا وقت اب سندھ میں بھی ختم ہو چکا ہے. دیکھیں خان صاحب کچھ بھی کہتے رہے, وہ تو سارا دن کچھ, صبح کچھ کہتے ہیں شام کو کچھ کہتے ہیں, تو ان کی باتوں پہ تو ویسے ہی بہت سیریس نہیں لینا چاہیے. لیکن جو آپ کا اصل ایشو تھا وہ آپ بات کر رہے تھے کہ یہ جو گورنمنٹ اور انہوں نے بھی ہمیں یہ سیاسی بے یقینی ہے جو جمہوری نظام سیاسی بے یقینی, اور سیاسی بے یقینی میں سمجھتی ہوں ان کی خود پیدا کردہ ہے نون لیگ کی, کہ انہوں نے اس قسم کا ماحول پیدا کیا ہوا ہے. دیکھیں پاکستان پیپلز پارٹی نہ کبھی اسٹیبلشمنٹ کے نزدیک رہی ہے نہ اسٹیبلشمنٹ کا حصہ رہی ہے. ابھی یہ ہم پہ الزام لگا رہے ہیں ہم اسٹیبلشمنٹ کا دیکھیں, لیکن اداروں کا احترام کچھ اور چیز ہے, اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ نزدیک ہونا کچھ اور چیز ہے. ان دونوں چیزوں کو کنفیوز نہ کیا جائے. اس ٹائم تو نون لیگ نزدیک نہیں ہے نا. نہیں, لیکن پاکستان پیپلز پارٹی اسٹیبلشمنٹ کے نزدیک بھی نہیں ہوتی, لیکن اداروں کا احترام ضرور کرتی ہے, ان کے فیصلوں کا احترام ضرور کرتی ہے. نہیں دیکھیں بھٹو کے فیصلے کا تو آپ نہیں کرتے احترام, ہم بھی نہیں کرتے. ہم سمجھتے ہیں کہ وہ قتل تھا, وہ تو جوڈیشل مرڈر تھا جی. دیکھیں یہی ہم کہہ رہے ہیں. بات سنیں جی, بہت فرق ہے جی. آپ ایک مانیٹری جو ہے اس کو مانیٹری آپ کے ساتھ اگر انصاف نہ ہو تو اس کی آواز نہیں اٹھانی چاہیے. صرف قتل ہو تو اللہ تعالیٰ آواز ان کو زندگی دے, میاں صاحب کو زندگی دے, آپ کے لیڈر ہیں وہ اسٹل لیونگ. بھٹو صاحب کو تو صفحہ ہستی سے مٹا دیا گیا. سو دیر کین بی نو کمپیریزن بٹوین دی ٹو. آپ سے متفق ہیں. آپ کا تو کیس ہو سکتا ہے, آپ اپنے آپ کو کلیریفائی کر لیں. ہم تو کلیریفائی کر کے بھی ہم اپنا لیڈر تو کھو چکے ہیں. تو لیڈر از نو مور دیئر, سو دیر از نو کمپیریزن بٹوین دی ٹو. میاں صاحب دوبارہ پارٹی صدر, جب احترام آپ فیصلے کا ایک کا نہیں کر رہے کیونکہ نا انصافی پہ مبنی تھا. لیکن ہم نے اداروں کے ساتھ ٹکراؤ نہیں کیا نا. آپ نے بھی کافی ٹکراؤ کیا, بہت مار کھائی ہے. یہ نہیں آپ کی ایک یہ حکمت عملی جس میں آپ ٹکراؤ نہیں کر رہے, ورنہ پیپلز پارٹی کی بڑی پرانی تحریک ہے ٹکراؤ کرنے کی اور حق کے لیے کھڑے ہونے کی. بہت شکریہ تمام مہمانوں کا شو میں وقت دینے کے لیے. ناظرین آج ایک اسلام آباد میں ناخوشگوار واقعہ بھی پیش آیا. دی نیوز کے سینئر صحافی احمد نورانی کو نامعلوم موٹر سائیکل سواروں نے تشدد کا نشانہ بنایا, اور جو کہ قابل مذمت ایک فعل ہے. اور ہم توقع کرتے ہیں کہ انتظامیہ اور جو وزارت داخلہ ہے یہ نہ صرف حملہ آوروں کی شناخت کرے گی بلکہ انہیں گرفتار بھی کیا جائے گا, انہیں ان کے انجام تک بھی پہنچایا جائے گا. آج کے شو میں اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.